अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पिछली किस्त के इख्तिताम पर अब्दुर्रहमान गाजी शहीद हो गए थे, जबकि दूसरी जानिब उस्मान ने निकोला को दी जाने वाले मलून खातून के घोड़े भी अपने कब्ज़े में कर लिए थे। इस किस्त के आगाज़ में बोरान और उस्ताद दाऊद ज़ख्मियों को काई कबीले की जानिब ले जा रहे थे। दूसरी तरफ बमसी साहिब ने अब्दुर्रहमान गाजी का सर अपनी गोद में लिया हुआ था। धुंधार बमसी साहिब को यकीन दिलाने के लिए कहता है, बमसी साहिब अब्दुर्रहमान गाजी शहीद हो चुके हैं। बमसी साहिब कहते हैं, जिस गद्दार की वजह से मेरा साथी शहीद हुआ है, मैं खुद उस गद्दार को ढूंढ कर कत्ल करूँगा। ये सुनकर धुंधार कहता है, आप किस गद्दार की बात कर रहे हैं बमसी साहिब? कबीले में गद्दार कुम्हार इदरीस था और वो तो मारा गया। ये सुनकर बमसी साहिब गुस्से से धुंधार की तरफ देखते हैं और फिर कहते हैं, मक्कारी और गद्दारी का खात्मा कब हुआ है धुंधार साहिब? गद्दार अभी भी हमारे दरमियान मौजूद है। दूसरी तरफ गुंदूज़ के कुछ सिपाही गुंदूज़ को आकर बताते हैं, हमने उन्हें खो दिया भाई। ये सुनकर गुंदूज़ को बहुत गुस्सा आता है और इसके बाद वो वापस चल पड़ते हैं। इधर कई सिपाही मैयतों को इकट्ठा कर रहे थे। धुंधार बमसी साहिब से कहता है, बमसी साहिब हमें अब्दुर्रहमान को कबीले ले जाने दें। ये सुनकर बमसी साहिब कहते हैं, अपने हाथ दूर करो धुंधार। इसी दौरान उस्मान और उसके सिपाही भी वहाँ पर पहुँच जाते हैं। उस्मान जब लाशों को देखता है तो गमगीन हो जाता है। इसके बाद उस्मान और उसके सिपाही अपने घोड़ों से नीचे आ जाते हैं। फिर उस्मान की नज़र अब्दुर्रहमान गाजी पर पड़ती है तो उस्मान सख्ते में आ जाता है। बमसी साहिब उस्मान और उसके सिपाहियों को बुलाते हुए कहते हैं, सिपाहियों क्या तुम लोगों ने देखा है कि हमारे साथ क्या हुआ है? अब्दुर्रहमान गाजी शहीद हो गए हैं। ये सुनकर सब लोगों को बहुत दुख होता है और उस्मान की आंखों से आंसू आ जाते हैं। धुंधार कहता है, बाला गोंचा और ज़ख्मी सिपाहियों को कबीले ले गई हैं। उस्मान नीचे बैठते हुए पूछता है, ये सब किसने किया है? धुंधार तोगाई का नाम लेता है। बमसी साहिब सिपाहियों से कहते हैं, मेरे बच्चों अब्दुर्रहमान गाजी आखिरकार शहादत के मर्तबे पर फायज़ हो गए हैं। बमसी साहिब अब्दुर्रहमान गाजी को उठाने की कोशिश करते हैं और कहते हैं, ए बहादुर गाजी खड़े हो जाओ, जैसा कि तुम बहुत सी जंगों में खड़े रहे। उठो और अपने स्याह घोड़े को मैदानी जंग में दौड़ाओ। हमने कहा था हम इकट्ठे शहीद होंगे, लेकिन तुम मुझसे पहले शहीद बन गए। उस्मान मट्टी को अपने हाथ में उठाते हुए तो गाय का नाम लेता है। इसी दौरान गुंदूज़ और उसके सिपाही भी वहाँ पर आ जाते हैं और वो भी अब्दुर्रहमान गाजी के पास बैठ जाते हैं। बमसी साहिब रोते हुए उस्मान से कहते हैं, उस्मान अब्दुर्रहमान गाजी अब हमें नहीं रहे, ये शहादत के रुतबे पर फायज़ हो चुके हैं। फिर बमसी साहिब अब्दुर्रहमान को मुखातिब करते हुए कहते हैं, ए गाजी अब तुम जन्नत में आराम करो। अब्दुर्रहमान गाजी की शहादत पर हर आंख अश्क बार हो जाती है। उस्मान कहता है, आप मेरे पास मेरे बाबा की अमानत थे अब्दुर्रहमान गाजी, मगर अब आप हमें नहीं रहे। उस्मान अब्दुर्रहमान गाजी की तलवार की तरफ देखते हुए कहता है, अब हम पर ज़रूरी है कि हम आपका इंतकाम लें। दूसरी तरफ उमर बे के कबीले का मंजर दिखाया जाता है। उमर बे परेशानी के आलम में अपने खेमे में टहल रहे थे। इसी दौरान मलून खातून अंदर दाखिल होती है तो उमर बे मलून से पूछते हैं, क्या काफ़िला एनागोल किले में दाखिल होने में कामयाब रहा? मलून खातून कहती है, उस्मान साहिब ने हमें रोक लिया और हमारे घोड़े छीन लिए। ये सुनकर उमर बे को बहुत गुस्सा आता है और उमर बे कहते हैं, आह उस्मान आह, अगर तुम मेरी अच्छी नीयत को जान लेते और अगर तुम अपने कबीले से गद्दार ढूंढ लेते, तब हम दोनों मिलकर काफिर दुश्मन के किले को तबाह करते, लेकिन ये मौका उस्मान ने ज़ाया कर दिया। मलून पूछती है, अब हम क्या करने जा रहे हैं बाबा? उस्मान साहिब आप पर बहुत गुस्सा हैं, उन्होंने घोड़े लेकर एनागोल में दीगर तिजारत की इजाज़त दे दी है। ये सुनकर उमर बे अपनी तलवार उठा लेते हैं और कहते हैं, उस्मान साहिब से मुलाकात करने का वक्त आ गया है। मलून कहती है, मुझे भी अपने साथ आने दे बाबा। उमर बे मलून को हुक्म देते हुए कहते हैं, सिपाहियों को इकट्ठा करो। ये सुनकर मलून खातून वहाँ से चली जाती है। दूसरी तरफ एनागोल किले में हेलन निकोला को बताते हुए कहती है, उमर साहिब ने हमारा मांगा हुआ सामान भेज दिया था, लेकिन बदकिस्मती से उस्मान ने घोड़े छीन लिए। निकोला कहता है, तुम्हें क्या लगता है कि मुझे घोड़ों की फ़िक्र है हेलन? बल्कि मुझे जीतने के लिए घोड़ों की ज़रूरत नहीं है, मेरी जीत के लिए सिर्फ दो कबाइल का आपस में लड़ना ज़रूरी है। निकोला शराब पीते हुए कहता है, उस्मान के डाकूपान ने उमर साहिब को गज़बनाक बना दिया होगा। जिस दौरान वो आपस में मामूलात सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं, उस दौरान हम सुगोत का मसला हल करेंगे। जब कालानूस पहुँचेगा तो आखिरकार ये सब तमाम हो जाएगा। ये कहकर निकोला एक कुर्सी पर बैठ जाता है। इसी दौरान एक बजंतीनी कमांडर अंदर आता है और निकोला से कहता है, जनाब आपसे मिलने एक मंगोल आया है। निकोला पूछता है, कौन है वो? कमांडर कहता है, उसका कहना है कि वो तोगाई का पैगाम लाया है। इसी दौरान मंगोल अंदर आ जाता है और निकोला से कहता है, शादी के कारवान पर हमला हो चुका है और उस्मान की शोहरत को बर्बाद कर दिया गया है। निकोला मंगोल से पूछता है, कौन हो तुम? मंगोल कहता है, मैं घियातू का कमांडर जैम्वा हूँ। निकोला पूछता है, मगर तोगाई कहाँ है? जैम्वा कहता है, कमांडर तोगाई कोनिया गए हैं, कुछ सल्जूकी सरदारान रियासत को टैक्स नहीं दे रहे थे, तोगाई वही मसला निपटाने गया है। निकोला कहता है, जैम्वा में अजनबियों के साथ सियासी बात नहीं करता। ये सुनकर जैम्वा निकोला की तरफ बढ़ने लगता है तो बजंतीनी कमांडर जैम्वा को रोकते हुए इसके कंधे पर हाथ रख लेता है।
یہ دیکھ کر جیموا اپنی تلوار نکالتا ہے اور بزنطینی کمانڈر کے گلے پر رکھ لیتا ہے۔ پھر نکولا بزنطینی کمانڈر کو پیچھے ہٹنے کا کہتا ہے تو بزنطینی کمانڈر پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ جیموا اپنی تلوار میز میں گاڑ دیتا ہے اور نکولا کے ساتھ آ کر بیٹھ جاتا ہے۔ دوسری طرف عبد الرحمن غازی کی میت کو دفنا دیا گیا تھا۔ بامسی اور جارکوتائی عبد الرحمن غازی کی قبر کے پاس بیٹھے تھے۔ بامسی صاحب عبد الرحمن غازی کی تلوار پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہتے ہیں، آہ عبد الرحمن غازی آہ، شادی کے موقع پر بھی تم نے شہادت کی بات کی، اب میرا وقت ہے، میں چاہتا ہوں کہ میں بھی شہید کہلواؤں۔ یہ سن کر جارکوتائی پریشان ہو جاتا ہے اور بامسی صاحب کے پاس آ کر بیٹھ جاتا ہے۔ جارکوتائی بامسی صاحب سے پوچھتا ہے، جناب آپ کے شہیدوں کے ساتھ کیا ہوتا ہوگا؟ بامسی صاحب کہتے ہیں، میں اور تمام شہید حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کریں گے، پھر ہم سب اپنے بھائیوں سے ملیں گے، میں دوحان اور پھر ارطغرل صاحب سے ملاقات کروں گا اور میں اپنے بچوں سے بھی ملوں گا، میں اپنی شیر آئبرس سے ملوں گا، میں اپنی خاتون حفصہ سے ملوں گا۔ جارکوتائی کہتا ہے، پرانے زمانے میں جب کوئی بڑا آدمی مرتا تھا تو لوگوں کو قربان کیا جاتا تھا تاکہ لوگوں کی روحیں بھی ان کے ساتھ جائیں۔ جارکوتائی بامسی سے کہتا ہے، بامسی صاحب جب آپ شہید ہوں گے تو میں آپ کے تمام دشمنوں کو ذبح کر دوں گا۔ یہ کہہ کر جارکوتائی بامسی صاحب سے لپٹ جاتا ہے۔ دوسری طرف جیموا کہتا ہے، یہ جو صورت تم دیکھ رہے ہو اس میں گہاتو جھلکتا ہے۔ نکولا اب یہ بات تم کھوپڑی میں ڈال کر اچھے سے سنو۔ عثمان شادی والے قافلے میں موجود نہیں تھا، مگر عاشقوں کی شادی ایک ڈراؤنے خواب میں بدل گئی۔ بوڑھا عبد الرحمن مارا گیا، ہر وارث ایک ایک کر کے اب اس زمین کی زینت بنے گا، لیکن اب عمر صاحب کے قبیلے کی باری ہے۔ یہ سن کر نکولا کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے، تو گائے کے ساتھ ہمارا ایسا کوئی معاہدہ نہیں ہوا اور تم اتنی جلدی میں کیوں ہو؟ جیموا کہتا ہے، گہاتو اس مسئلے کو فوراً حل کرنا چاہتا ہے کیونکہ گہاتو نے پھر سوغوت کو حاصل کر کے اسے اپنا مرکز بنانا ہے۔ یہ سن کر نکولا جیموا کے پاس آ جاتا ہے اور اس کی تلوار میز سے نکال لیتا ہے۔ نکولا جیموا کی تلوار میز پر رکھتے ہوئے کہتا ہے، تم لوگوں کو سوغوت حاصل کرنے کے لیے بہت سے پاپڑ بیلنے پڑیں گے اور آخر میں تم اور تمہارے سپاہی تھک جائیں گے۔ نکولا جیموا سے کہتا ہے، تمہارے اندر گہاتو دکھتا ہے، اسی لیے مجھے تمہاری تواضع کرنی پڑے گی۔ نکولا اپنے کمانڈر سے کہتا ہے، ہمارے مہمان کو کمرہ دکھاؤ اور ان کے لیے ضیافت کا اہتمام کرو۔ یہ کہہ کر نکولا اپنے تخت پر آ کر بیٹھ جاتا ہے، جبکہ کمانڈر جیموا کو لے کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ہیلن نکولا کے پاس آتے ہوئے کہتی ہے، یہ اچھا نہیں ہوا نکولا، اگر منگولوں نے سوغوت پر قبضہ کر کے اسے مرکز بنا لیا تو پھر ہم کبھی بھی طاقتور نہیں ہو سکیں گے۔ نکولا کہتا ہے، میں یہ ہونے ہی نہیں دوں گا ہیلن۔ ہیلن پوچھتی ہے، کیسے؟ نکولا کہتا ہے، اگر توغائی بھی یہاں ہوتا تو عثمان کی ان کے اوپر چڑھائی کرا دیتا، نہ ہی توغائی کے آنے سے سوغوت مرکز بنے گا اور نہ ہی عمر صاحب پر حملہ ہوگا۔ نکولا کہتا ہے، مجھے ہوشیاری سے لڑنا پسند ہے۔ دوسری طرف عمر بے اور ملون خاتون اپنے سپاہیوں کے ساتھ کائی قبیلے میں داخل ہوتے ہیں۔ کائی قبیلے کے لوگ ہر طرف میتوں کو اٹھائے پھر رہے تھے۔ عمر بے سوالی انداز میں کہتا ہے، یہاں پتہ نہیں کیا ہوا ہے۔ ملون کہتی ہے، ایسا لگتا ہے کوئی بری خبر ہے، ہو سکتا ہے یہ تو گائے کتے یا نکولا کے بارے میں ہو۔ اس کے بعد ملون اور عمر بے اپنے گھوڑوں سے نیچے آ جاتے ہیں۔ دوسری طرف بالا کچھ زخمی خواتین کو مرہم دیتے ہوئے کہتی ہے، آپ اس مرہم کو لگائیں، آپ کو صحت یاب کرے گی۔ اس کے بعد گونچا خاتون کو ہوش آتا ہے تو بالا گونچا کے پاس آ جاتی ہے۔ بالا گونچا سے کہتی ہے، خون بہنا رک چکا ہے، تم فکر مت کرو۔ گونچا کہتی ہے، ہم لڑائی کے دوران ایسے ہی شادی کر سکتے تھے۔ بالا کہتی ہے، تم اچھے دن بھی دیکھو گی گونچا۔ اسی دوران بوران اندر آتا ہے تو بالا گونچا سے کہتی ہے، بوران سپاہی آ گیا ہے۔ پھر بالا بوران کے پاس آ کر کہتی ہے، بوران اب یہاں تمہاری ذمہ داری ہے۔ یہ کہہ کر بالا وہاں سے چلی جاتی ہے۔ بوران گونچا کے پاس آ کر کہتا ہے، کہا تھا نا ہم دونوں لڑیں گے اور شادی کریں گے۔ گونچا کہتی ہے، لیکن یہ نہیں کہا تھا کہ ہم شادی کے دوران ہی لڑیں گے۔ بوران گونچا کا ہاتھ تھامتے ہوئے کہتا ہے، اگر دو پیار کرنے والے مل جائیں تو ان کا ہر دن ہی شادی کا دن ہوتا ہے۔ تم جلد از جلد صحتیاب ہو جاؤ اور اس دوران میں تمہارا انتقام لوں گا۔ بوران کہتا ہے، ہم جانتے ہیں کہ ہمارا دشمن کون ہے، جب عثمان صاحب حکم دیں گے تو میری تلوار سے اس کا خون بہے گا۔ شفا والے خیمے کے باہر بالا دوا تیار کرنے میں مصروف تھی۔ اسی دوران ملون خاتون اور عمر بے وہاں آتے ہیں اور ملون بالا سے پوچھتی ہے، بالا خاتون کیا ہوا ہے، کس بے غیرت نے تم لوگوں پر حملہ کیا ہے؟ بالا کہتی ہے، جس نکولا کو تم گھوڑے بیچ رہے تھے اس کے سپاہیوں نے توغائی کے ساتھ مل کر ہم پر حملہ کیا۔ عمر بے پوچھتے ہیں، عثمان صاحب کہاں ہیں، میں ان سے ملنا چاہتا ہوں۔ بالا کہتی ہے، وہ شہید عبد الرحمن غازی کو دفنانے گئے ہیں۔ عبد الرحمن کا نام سن کر عمر بے اور ملون خاتون پریشان ہو جاتے ہیں۔ اسی دوران علاجہ خاتون وہاں آتی ہے اور عمر بے سے کہتی ہے، جناب عثمان صاحب اپنے خیمے میں تشریف لا چکے ہیں۔ عمر بے کہتے ہیں، مجھے عثمان صاحب سے جا کر تعزیت کرنی ہوگی۔ یہ کہہ کر عمر صاحب وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ ملون خاتون علاجہ سے کہتی ہے، جاؤ اور زخمی خواتین کی مدد کرو۔ یہ سن کر بالا ملون کو روکتے ہوئے کہتی ہے، کوئی ضرورت نہیں ہے ملون خاتون،
زخمیوں کو ہم خود دیکھ لیں گے، آپ بس دشمنوں سے دوستی مت کریں، ہمارے لیے یہی کافی ہوگا۔ یہ کہہ کر بالا اپنے کام میں مصروف ہو جاتی ہے۔ بالا کی باتیں سن کر ملن اور علاجہ بھی ایک طرف چل پڑتی ہیں۔ یہاں پر اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔